शुरूबम व कबाइला, कुरान करीम ने दो लफ्ज इस्तेमाल किए हैं कि हमने तुमको शुरूब और कबाइल में बनाया है। जो शुरूब का लफ्ज कुरान में आया है इसी को कहते हैं नेशंस, और कबाइल के माने आते हैं ट्राइब्स। लेकिन कुरान ने उसकी जो हिकमत बयान की है कि अल्लाह ताला ने लोगों को अलग अलग कौमों में और अलग अलग नेशंस के अंदर क्यों डिवाइड किया, तो कुरान ने उसकी ये हिकमत बयान की कि लितारफू, ताकि तुम एक दूसरे को पहचान लो, ये तुम्हारी आइडेंटिटी बन जाए। उसके बाद हुआ ये कि लोगों ने इसको आइडेंटिटी बनाने के बजाय सोर्स ऑफ प्राइड बना लिया कि एक आदमी अगर किसी खास नेशन से ताल्लुक रखता है तो वो अपने आप को सुपीरियर समझने लगा कि मैं इस सुपीरियर रेस से आता हूं। मसलन हिटलर ने जर्मनी में यही किया कि हम एक सुपीरियर रेस से आते हैं, हमारी नेशन जो है वो सुपीरियर है दूसरों के मुकाबले में। उसके बाद कलोनियलिज्म का एरा शुरू हुआ और व्हाइट मैन ने एक इस्तेलाह, गोरे ने एक इस्तेलाह कायम की, इस्तेलाह यानी टर्मिनोलॉजी शुरू की। और वो टर्मिनोलॉजी ये थी, बल्कि वो पूरा फ्रेज था, व्हाइट मैन्स बर्डन। इसका मतलब ये था कि पूरी दुनिया गैर मुहज्जब है, अनसिविलाइज्ड है, हम लोग सिविलाइज्ड हैं, लिहाजा ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम पूरी दुनिया को सिविलाइज्ड करें। तो ये हमारे ऊपर बोझ है, व्हाइट मैन्स बर्डन। तो वो भी एक तरह के रेसिज्म का शिकार हो गए, बल्कि रेसिस्ट थे और हैं, और उसी नेशनहुड के चक्कर में। इसी तरीके से आप देखें कि इंडिया में कुछ लोगों की जहनीत ये है कि हम एक खास सुपीरियर रेस या एक नेशन से आते हैं, और हमारी जो नेशन है वो इतनी अजीम है, इतनी जबरदस्त है, इतनी कदीम है, इतनी पुरानी है, और 15-20 कैरेक्टरिस्टिक्स आप उसमें ऐड कर दें, वो तमाम मिला के हम ऐसे हैं, वैसे हैं, चुनी है, चुना है, फला है, ढिका है, और हम इस बुनियाद पर बड़े सुपीरियर हैं और दूसरे जो हैं वो सब हमसे लोअर हैं। इस चीज को जहन में रखते हुए, चूंकि उन उन लोगों को जो चीज नेशन नेशन बनाती है वो एक जमीन का इलाका है, जिसको हम भारत बोलते हैं, अंग्रेजी में हम इंडिया बोलते हैं। तो उन्होंने ये किया कि उस जमीन के इलाके को, उस नेशन को या उस राष्ट्र को पूजनीय मान लिया, यानी उसकी इबादत करने लगे, वर्थी ऑफ वर्शिप मान लिया, और उसको खुदा के, खालिक के, कि जिसने सबको पैदा किया है, उसके तकरीबन बराबर ठहरा दिया। और फिर हुआ ये कि उन्होंने कुछ स्टैंडर्ड्स कायम किए कि अगर आप इन स्टैंडर्ड्स के ऊपर चलेंगे तो आप इस जमीन के लिए वफादार हैं, और अगर आप कुछ उन स्टैंडर्ड्स पर नहीं चलेंगे तो आप इस जमीन के लिए वफादार नहीं हैं बल्कि गद्दार हैं। और मुख्तलिफ लोगों पर आप देखते होंगे आए दिन गद्दारी का जो कानून नाफिज होता है वो दरअसल उसी माइंडसेट को सामने रखकर होता है। ये एक बड़ी इलॉजिकल सूरत हाल है, इरेशनल सूरत हाल है। मैं सबसे पहले बुनियादी तौर पर यह बता दूं कि हम किसी मुल्क की मोहब्बत के खिलाफ नहीं हैं, बल्कि मैं ये कहता हूं अक्सर कि एक इंसान जहां पैदा होता है वहां से उसको फितरी तौर पर मोहब्बत होती है, नेचुरली होती है, या उसका एक तरह का इंट्यूशन है, उससे आप दस्तबरदार नहीं हो सकते। मैं दुनिया के किसी भी इलाके में रहूं, लेकिन मैं जहां पैदा हुआ, जहां मैं पला बढ़ा, जहां की फिजाओं में मैंने सांस ली है, वहां से जो मोहब्बत है वो एक फितरी है, उसके लिए हमें किसी सबूत की जरूरत नहीं है। और इसी तरीके से अगर कोई आदमी मसलन कनाडा में रहता है, वो वहीं पैदा हुआ, वहीं परवान चढ़ा, तो उसको कनाडा की फिजाओं से, वहां की हवाओं से उतनी ही मोहब्बत होगी जितना कि किसी भारतीय को भारत की हवाओं और फिजाओं से। तो ये एक नेचुरल इशू है, और हमें ये बात खुद हदीस से मिलती है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से हिजरत फरमा रहे थे और मदीना तशरीफ ले जा रहे थे, तो मक्का की बॉर्डर पर आकर, जहां उसकी बॉर्डर खत्म होती है, आपने मक्के की तरफ देखकर ये कहा कि ए मक्का, मैं खुद से नहीं जा रहा हूं, अगर तेरे लोग मुझको न निकालते तो मैं तुझे कभी न छोड़ता। हालांकि ये जो हिजरत का सफर था ये बड़ा मुकद्दस सफर था, लेकिन इसके बावजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद ये बताता है कि वतन की मोहब्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी थी, और ये एक फितरी चीज है। लेकिन इस फितरी चीज, फितरी मोहब्बत को अगर आप ये दर्जा दे दें कि उसकी इबादत करने लगे और उसको हक और बातिल का पैमाना बना लें, उसको अच्छाई और बुराई के लिए यार्ड स्टिक बना लें, ये चीज गलत है। कुरान करीम ने हमें एक उसूल दिया है, और वो उसूल मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। मुझे आप स्क्रीन शेयर करने के लिए एक चंद सेकंड दीजिए, बल्कि इंशाअल्लाह ये है वो आयत के जो मैं आप हजरात के सामने रखना चाहता हूं। सूरह यूनुस की आयत नंबर 104 है। कुल या अय्युहन्नास इन कुंतुम फी शक्किन मिन दीनी फला अअबुदुल लदीना तअबुदून मिन दूनिल्लाह वलाकिन अअबुदुल्लाह अल्लज़ी यतवफ़्फ़ाकुम व उमिरतु अन अकूना मिनल मुमिनीन। से ओ प्रॉफिट, अब प्रॉफिट से ये कहा जा रहा है कि आप ह्यूमैनिटी को ये खिताब करें, ये इस तरीके से एड्रेस करें। किस तरीके से एड्रेस करें? ओ ह्यूमैनिटी, इफ यू आर इन डाउट ऑफ माय फेथ इन कुंतुम फी शक्किन मिन दीनी then know that I do not worship those idols you worship instead of Allah. अब यहां आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज आपको ये बता दूं कि इन कुन तुम फी शक्किन मिन दीनी, अगर तुम्हें मेरे दीन में शक है, किससे कहा जा रहा है? मुशरिकीन से कहा जा रहा है, आइडल वर्शिपर से कहा जा रहा है कि अगर तुम्हें मेरे दीन में, मेरे धर्म में अगर तुम्हें शक है, इसका मतलब यह है कि जो आइडल वर्शिपर्स थे उनका भी कोई ना कोई धर्म था, जो मुशरिकीन थे उनका भी कोई ना कोई धर्म था,
اور یہ چیز ایسی ہے کہ دنیا میں اکثریت کا کوئی نہ کوئی دھرم ہوتا ہے، کچھ لوگ ہندوازم، کچھ لوگ بدھزم، کچھ لوگ کرسچینٹی، کچھ لوگ جوڈازم، کچھ لوگ اسلام، اور کچھ لوگ کسی اور ریلیجن کے اندر اور دھرم کے اندر بلیو کرتے ہوں گے، لیکن جو الگ الگ مذہب ہیں وہ یقیناً دوسرے کے مذہب کو غلط سمجھتے ہیں۔ مشرکین یہ سمجھتے تھے کہ وہ صحیح طریقے پر ہیں، اور جو ایک خدا کی دعوت دے رہا ہے وہ غلط راستے پر ہے۔ تو تم اگر ایسا سمجھتے ہو تو میں تم کو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں، فلا اعبد الذین تعبدون من دون اللہ، میں خدا کے سوا، اللہ کے سوا جو تم جن چیزوں کی عبادت کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر، میں ہرگز اس کی عبادت کرنے والا نہیں ہوں۔ آگے ایک اصول بیان کیا ہے، ولیکن اعبد اللہ الذی یتوفاکم بٹ آئی ورشپ اللہ who has the power to cause your death۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ اصول بیان کر دیا کہ جس ذات کے پاس موت اور حیات کی طاقت ہے، جو بغیر کسی سبب اور سہارے کے، بغیر کسی مدد کے، بغیر کسی اسباب کے، مینز ورلڈلی مینز کے، اگر وہ آپ کو موت دے سکتی ہے، وہ ذات آپ کو زندگی دے سکتی ہے، تو اس ذات کا پھر حق یہ ہے کہ اس کی عبادت کی جائے۔ اب ہم یہ دیکھیں کہ اس دنیا میں جتنی بھی چیزوں کی لوگ پوجا کرتے ہیں، یہ ہے آیت نمبر 104، اس کو آپ نوٹ کر سکتے ہیں۔ دنیا میں جتنی بھی چیزوں کی لوگ پوجا کرتے ہیں، کیا وہ زندگی دیتی ہیں؟ کیا وہ موت دیتی ہیں؟ ہاں، وہ زندگی اور موت کے اسباب تو ہیں۔ مثال کے طور پر ایک آدمی گاڑی میں جا رہا ہے اور اس کی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، تو ظاہر ہے کہ گاڑی کی وجہ سے موت آئی، ایکسیڈنٹ کی وجہ سے موت آئی، لیکن کیا گاڑی اور اس ایکسیڈنٹ نے اس انسان کو موت دی ہے؟ نہیں، اس کا وقت اتنا ہی تھا، اس کی زندگی اتنی ہی تھی، ایک دنیا میں ایک حادثہ ہوا، وہ حادثہ اس کی موت کا سبب بن گیا۔ اگر وہ ایسا نہیں ہے کہ یعنی اس کی جو اصل یعنی جو کار کا حادثہ ہے وہ اس کی موت لکھنے والا ہے، یہ ایک محض سبب ہے، اسباب کے درجے میں ہے۔ اسی طریقے سے ایک آدمی ہے، ہسبینڈ اینڈ وائف ہے مثلا، وہ کتنی ہی کوشش کر لیں لیکن بعض مرتبہ ان کے یہاں اولاد نہیں ہوتی ہے، اور بعض مرتبہ ہر سال مطلب پورا ایک کیلنڈر چھپ جاتا ہے، ماشاءاللہ 12 13 بچے ہوتے ہیں، اور یہ الگ الگ علاقوں کے اندر الگ الگ رواج ہیں، کہیں زیادہ بچے ہوتے ہیں، کہیں کم بچے ہوتے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ جو زندگی ہے، یہ زندگی دینے والی ذات جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ہے۔ بعض مرتبہ ایسا بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ دنیا جہاں کے سارے علاج کرا لیے، لیکن 15 سال کے بعد، 20 سال کے بعد اولاد ہوئی ہے، اور بغیر کسی علاج کے ہوئی ہے۔ اس لیے کہ زندگی دینے والی جو ذات ہے وہ وہی ہے کہ جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا ہے، باقی سب دنیاوی اسباب ہیں۔ اسی طریقے سے جو ہمارا وطن ہے، جس کو ہم راشٹر کہتے ہیں، آپ چاہے جس راشٹر میں رہتے ہوں، آپ انڈیا میں رہیں، آپ بنگلہ دیش میں رہیں، ڈزنٹ میٹر، وہ جو زمین ہے وہ آپ کو وہ اس کو اللہ تعالیٰ، اس کو خدا مالک اس زمین کو استعمال کرتا ہے کہ وہ آپ کے لیے رزق کا ذریعہ بنے۔ وہ زمین اگاتی ہے، وہ زمین غلہ دیتی ہے، اور اس زمین کے اوپر ہم چلتے ہیں، اس زمین کے اوپر ہم تجارت کرتے ہیں، اس زمین کو ہم استعمال کرتے ہیں، وہ زمین ہمیں استعمال نہیں کرتی، وہ ہمارے استعمال کے لیے بنی ہے، اور اس کے لیے اس لیے بنی ہے تاکہ ہم اس زمین کو استعمال کریں تو غلہ اگائیں اور ہمارے رزق کا سامان ہو۔ لیکن غلہ دینے والا، رزق دینے والا وہ ذات ہے کہ جس نے ہمیں پیدا کیا اور جو ہمیں موت دیتی ہے۔ تو اس لیے عبادت کا جو معیار ہے وہ خدا نے یہ طے کر دیا کہ جو زندگی دے گا اور جو موت دے گا، عبادت اس کی ہے۔ زمین نہ تو زندگی دیتی نہ موت دیتی، نیشن نہ زندگی دیتی نہ موت دیتی، راشٹر جس کو کہتے ہیں، اور گولوالکر نے راشٹر کی جو ڈیفینیشن کی ہے اس میں کئی چیزوں کو رکھا ہے۔ اس کے اندر مثلاً زبان ہے، اس میں ریلیجن ہے، اس میں کلچر ہے، اس میں ریس اور کاسٹ وغیرہ، یہ ساری چیزیں مل کر 4 5 چیزیں ہیں، وہ سب مل کر راشٹر بناتی ہیں۔ تو چاہے ہم گولوالکر کی ڈیفینیشن لے لیں نیشن کی، یا ہم ماڈرن ڈیفینیشن لے لیں نیشن اسٹیٹ کی، کوئی بھی نیشن ڈیفینیشن لیں، کوئی بھی نیشن نہ ہمیں مارتی ہے اور نہ ہی ہمیں پیدا کرتی ہے، لہٰذا کوئی بھی راشٹر اور کوئی بھی نیشن عبادت کے لائق نہیں ہے۔ عبادت کے لائق وہی ہے کہ جس نے پیدا کیا ہے اور جو زندگی دیتا ہے اور جو زندگی لیتا ہے۔ تو میں تمام غیر مسلموں سے، ہندو بھائیوں سے یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ لوگ اپنے اسکرپچرز کو دیکھ لیں، نہیں قرآن کے اوپر یقین آ رہا ہے، نہیں قرآن کریم کی بات کو ماننا ہے، قرآن کریم کے بیان کردہ اصولوں کو نہیں ماننا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ کی مرضی ہے، اگرچہ ہم اس کو اچھا نہیں سمجھتے ہیں، وہ آپ کی مرضی ہے، وہ آپ جانیں، آپ کی زندگی جانیں، لیکن کم سے کم آپ اپنے اصولوں کو تو دیکھیں، آپ اپنی کتابوں کو تو دیکھیں کہ آپ کی کتابیں، آپ کے ویداز، آپ کے اپنشد، آپ کے جو قرآن ہیں وہ کیا کہتے ہیں۔ اگر وہ ہماری بات کی تصدیق کرتے ہیں تو آپ کو اس کو تسلیم کر لینا چاہیے کہ راشٹر کی اہمیت صرف اتنی ہے کہ ہم وہاں پیدا ہوئے، ہم اس سے محبت کرتے ہیں، اس سے زیادہ راشٹر کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ ہم اس کی عبادت نہیں کریں گے اور نہ اس کی عبادت کر سکتے ہیں، ہم اس کو نمسکار نہیں کریں گے اور نہ اس کو نمسکار کیا جانا چاہیے، ہم اس کے سامنے نہیں جھکیں گے اور نہ اس کے سامنے جھکنا چاہیے، اس لیے کہ جھکنے کے لائق جو ذات ہے وہ خدا کی ذات ہے جو موت دیتی ہے اور جو زندگی دیتی ہے۔ میں چاہوں گا کہ سیم اسٹیلن صاحب یہاں سے ہمارے ساتھ شرکت کریں، اور جو ہندو